आज हम जो बात कर रहे हैं कि जब 3 तलाकें कोई दे देता है तो उसके बाद निकाह का तरीक़ेकार, जिसको उर्फ के अंदर या कुरान पाक ने हलाला कहा है, जिसको हलाला कहा जाता है। एक बात याद रखो, ये मैंने शायद पहले भी इस मौजू पर बात की है, सामीन और हाज़रीन के लिए। असल में गलत फहमी होती है कि कुछ हजरात कहते हैं कि हम इकट्ठी 3 तलाकें इसलिए इसको हराम कहते हैं कि अगर 3 तलाकें इकट्ठी होंगी नहीं तो फिर हलाले की ज़रूरत नहीं होगी, 3 को एक ही गिन लेंगे। तो ये बहुत बड़ी गलती है, ये बात याद रखो। ये कोई रास्ता नहीं है कि आपने जी हमने रास्ता जुदाई का रोका है, तो ये तो एक गलत फहमी कुरान और सुन्नत से लाइल्मी का इजहार है और कुछ भी नहीं है। मैंने पहले भी अर्ज कर दिया था, हलाला है क्या? हलाला ये है कि कोई आदमी अपनी बीवी को 3 तलाकें इकट्ठी दे दे। ये फिर सुन ले, 3 तलाकें इकट्ठी दे। अब वो औरत करेगी इद्दत पूरी, जो इद्दत उसकी है, एक मुतल्लिका औरत की जो इद्दत है। फिर वो औरत किसी और मर्द से निकाह करेगी। ये एक बात बड़ी तवज्जो से सुन लेना ताकि आपको सही मसला समझ आ जाए, क्योंकि बाज लोगों ने कहा कि हलाला है ही कोई नहीं इस्लाम में, या बाज लोगों ने इसको पता नहीं क्या क्या कहा, और फिर बिलखसूस अहनाफ के ऊपर इल्जाम लगा दिया। कुछ लोगों ने तो माज़अल्लाह यहां तक कह दिया कि ज़ना को परवान चढ़ाने वाले अहनाफ है। अल्लाह इनको हिदायत दे। मसला पहले समझ लिया करें। अब वो औरत जिसको तलाक हुई उसने इद्दत पूरी कर ली, अब वो औरत किसी दूसरे मर्द से निकाह करेगी बगैर किसी शर्त शराइत के, बगैर किसी शर्त शराइत के। यानी ना तो उसका पहला शोहर या उस औरत का भाई या बाप या कोई भी जिसके साथ वो औरत निकाह करने जा रही उस मर्द को पाबंद करें। आज के दौर में जैसे मिसाल के तौर पे पाबंदी कि जी देखो तेरे साथ हम निकाह करते हैं तो सुबह तलाक दे देना। अच्छा, तेरे साथ निकाह करते हैं, इसको कहना कुछ नहीं, बस ठीक है निकाह कर ले, 1-2 घंटे के बाद तलाक दे देना, या आज निकाह करते हैं कल तलाक दे देना जी। या जो निकाह करता है वो कहता है बस ठीक है मैंने तेरे साथ निकाह कर लिया, अब ठीक है तू जा कल तुझे तलाक दे देता हूं। ये सारे तरीके गलत हैं। अगर आपने पहले ही कोई शर्त शराइत लगा दी तो बाज उलमा ने लिखा है कि निकाह मुनक्किद ही नहीं होगा। एक आजाद औरत की तरह वो औरत किसी मर्द से निकाह करेगी, उस मर्द को पाबंद नहीं किया जाएगा कि तू कल तलाक देगा नहीं देगा, बस ठीक है। और वहां यह भी नहीं कहा जाएगा तेरे साथ इसलिए निकाह हो रहा है कि तू हलाला कर दे। एक निकाह की तरह निकाह होगा। बात को समझे? वो आदमी उससे बाकायदा तौर पे सोहबत करेगा जो मियां बीवी आपस में जिस तरह हकूक पूरे करते हैं। यानी पहले से तलाक दी और इद्दत पूरी की, अब उस औरत ने एक आजाद औरत की तरह एक निकाह किया एक आदमी से। अब वो आदमी बाकायदा मियां बीवी का जिस तरह एक रिश्ता कायम होता वो कायम करेगा। अब उस बंदे की मर्जी है या उस औरत मियां बीवी के वो 2 दिन बाद या 2 साल बाद उनकी नहीं बनती, वो तलाक हो जाती है, तो अब वो औरत अपने पहले शोहर से चाहे तो निकाह कर सकती है। यह है हलाले का सही और इस्लामी तरीका। बात को समझ रहे हैं मेरी? अब और इसी पर ही बहुत सारी चीजें हैं। फ़इन तल्लक़ा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरा। इसने से तीसरी तलाक दे दी तो इसके लिए हलाला नहीं जब तक वो किसी दूसरे शोहर हलाल नहीं, फला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तन, उसके लिए हलाल नहीं जब तक किसी दूसरे शोहर के साथ सोहबत ना करे।
جب تک کسی دوسرے سے نکاح کر کے صحبت نہیں کرے گی اس وقت تک حلال ہے۔ حضرت اس پہ حدیث ہے بخاری شریف کے اندر 2639، مسلم شریف کے اندر 3526، ترمذی شریف کے اندر، نسائی کے اندر، ابن ماجہ کے اندر، تمام محدثین نے اسی حدیث کو صحیح کہا، تمام فقہا نے اس حدیث کو اپنایا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، حضرت رفاع کرزمی کی بیوی رسول اللہ کے پاس آئی اور عرض کیا کہ میں نے رفاع کے پاس تھی تو اس نے مجھے طلاق دے دی اور تینوں اکٹھی دے دی۔ میں اس کی بیوی تھی، اس نے مجھے طلاق دے دی ہیں اور تینوں اکٹھی دے دی ہیں۔ میں نے اس کے بعد عبد الرحمن بن زبیر سے نکاح کر لیا ہے، ان دوسرے صحابی کا نام لیا کہ میں نے اس کے بعد اس سے نکاح کر لیا ہے، اس کے پاس کپڑے کے سوا، ایک ٹکڑے کے سوا کچھ بھی نہیں، یعنی کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، ایک ٹکڑے کے سوا کپڑا ہے بس پہننے کے لیے، اور اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کیا تم رفاع کے پاس واپس جانا چاہتی ہو؟ کیا تم یہ چاہتی ہو کہ میں واپس چلی جاؤں اپنے پہلے شوہر کے پاس؟ عرض کی جی یا رسول اللہ جی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں، جب تک تو اس کی مٹھاس نہ چکھے وہ تیری مٹھاس نہ چکھے، جب تک تو اس کی مٹھاس نہ چکھے اور وہ تیری مٹھاس ہے، یعنی وہی کہ جب تک تیرے ساتھ وہ صحبت نہ کرے اس وقت تک تو اس سے طلاق نہیں لے سکتی، اس وقت تک نہیں لے سکتی۔ اور ابن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا منصوبے سے حلالہ کرنے والے اور حلالہ کروانے والے پر اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی ہے، یعنی طے شدہ منصوبے کے ساتھ کوئی حلالے کا انتظام کرے جی، تو اس پہ تو اللہ رسول نے لعنت بھیجی ہے۔ حلالہ کا طریقہ میں نے شروع میں بتایا، وہی ہے اسلامی طریقہ، اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جی طلاق ہو گئی ہے لہٰذا میرے بچے ہیں، اب کسی کو آدمی کو پہلے تیار کریں جی تو اس سے نکاح کر لے، کل اس کو طلاق دے دینا جی، اور کل تو میرے ساتھ طے کر کے اس کو طلاق دے گا، اور بیوی کو بھی اس بات پہ پہلی راضی کرے کہ تو اس سے لازمی طلاق لے گی، اس سے حلالہ منعقد نہیں ہوتا۔ صحیح مسئلہ یہی ہے، مولوی جیسے مرضی کوئی بیان کرے، تو اللہ پاک ہمیں قرآن و سنت پر عمل کی توفیق بخش دے۔